बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक अजीज़ खान एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हूँ। आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि जिस तरह से गर्मी की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है, किस तरह हम अपने आप को गर्मी से और इससे होने वाले नुकसानात से महफूज रख सकते हैं। पसीने से निकलने वाले पानी और नमकियात का जो अजाला है वो अमूमन हमारा जिस्म उसके लिए ये करता है कि हमें प्यास महसूस करवाता है और हम पानी पीकर उसका अजाला कर सकते हैं। लेकिन चूंकि हमने बहुत ज़्यादा पसीना बहाया है और बहुत ज़्यादा हमारे जिस्म से नमकियात ज़ाया हुई हैं, तो ज़रूरत इस अमर की है कि हमें जो है वो नमकियात वापस मिलें। उसके लिए हम ये करते हैं कि पानी में जो है वो नमक और चीनी मिलाकर इस्तेमाल करते हैं। अक्सर लोग इलेक्ट्रोलाइट्स मिलाने का यानी ORS मिला जो पानी है वो पीने का मशवरा देते हैं, लेकिन वो डॉक्टर की हिदायत के बगैर वो ज़्यादा कोई मुनासिब चीज़ मालूम नहीं होती, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स ज़्यादा हो जाएं तो भी जो है वो नुकसानदेह हो सकते हैं। प्यास का सिस्टम जो है उसका तरीका ये है कि हमारा जिस्म जो है वो 1 घंटे में सिर्फ 1 लीटर पानी को प्रोसेस कर सकता है, यानी हमारे गुर्दे उनकी कैपेसिटी 1 घंटे में 1 लीटर पानी को प्रोसेस करने की है। तो इसका मतलब ये है कि आप 1 लीटर से ज़्यादा पानी मत पिएं। इसका तरीका ये है कि आप जो है हर 15 से 20 मिनट के दौरान जो है वो आप लीटर का चौथाई हिस्सा पानी पी लें, थोड़ा सा ज़्यादा पी लें, थोड़ा सा कम पी लें और इसी तरह से इसको जारी रखें। याद रखिएगा, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स और खुदा ना खास्ता ये अल्कोहल अगर कोई पीता है तो ये प्यास का हल नहीं है, ये प्यास नहीं बुझाते, बल्कि ये जिस्म में से पानी को मज़ीद जो है वो ज़ाया करने का मूजब बनते हैं और ये जिस्म में पानी की कमी पूरा नहीं करते। तो कभी भी आप अपने किसी भी मरीज़ की या अपनी जो है पानी की ज़रूरियात चाय और कॉफ़ी या कोल्ड ड्रिंक से पूरी नहीं कर सकते। गर्मी लगने के दौरान आप गर्म खाने और गर्म पीने से भी इज्तनाब करें। हैवी खाना जो है वो भी आपको जो है ना आपके जिस्म को मज़ीद गर्म कर सकता है। हल्का फुल्का और ठंडा खाना और ठंडा पानी पीना ऐसे वक्त में बहुत ज़्यादा मुफीद पाया गया है। अब कुछ तस्करा हो जाए गर्मी और उससे होने वाली बीमारियों का। गर्मी से होने वाली जो हीट स्ट्रेस है उसके मुख्तलिफ दर्जे हैं। पहले दर्जे में जो है ना वो आपको चक्कर आ सकते हैं। आपका जो है वो जैसे ही आपका कूलिंग का निज़ाम फेल होता है तो आप जो है वो थक सकते हैं, आपको जो है ना वो डिसोरिएंटेशन हो सकती है। इसके अलावा जो बड़ी बात हो सकती है वो आपको हीट क्रैम्प्स हो सकते हैं, आपको हीट एग्जॉस्शन हो सकती है और सबसे आखिर में आपको हीट स्ट्रोक हो सकता है। तो ये क्या है, आइए हम इनको एक एक कर देखते हैं। जैसे ही हमारे जिस्म का खुदकार निज़ाम जो है ठंडा रखने का कूलिंग सिस्टम जो है फेल होता है तो हमारा जिस्म जो है वो खून जो है वो हमारे जिल्द की तरफ, बैरूनी जिल्द की तरफ बढ़ाना शुरू कर देता है अपने बहाव को। तो उससे ये होता है कि अंदरूनी अज़ा और ख़ुसूसन दिमाग को जो है वो खून की सप्लाई कम हो जाती है। ऐसे में हम बेहोश हो सकते हैं। और जब यही सारा कुछ और साथ साथ जो है जब ये सारा काम नहीं हो रहा होता और पसीना भी निकल रहा होता है और उसमें से जो है वो हमारे जिस्म में से बड़े वाइटल किस्म के नमकियात भी जो है वो निकल रहे होते हैं और हम डिहाइड्रेशन की तरफ जा रहे होते हैं, तो सबसे जो पहला नुकसान हमें हो सकता है वो हीट क्रैम्प्स का हो सकता है। आपके मसल्स जो हैं वो दुखना शुरू हो जाते हैं, आपको तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है और अमूमन ये आपके कंधे, गर्दन और इस किस्म के जो मसल्स हैं उन पर सबसे पहले इसके असरात ज़ाहिर होना शुरू होते हैं। हीट क्रैम्प्स की सूरत में अगर हम ज़्यादा फ़ौरन अपने आप को अपना इलाज ना कर पाएँ, ख़ुद को तबी इमदाद ना पहुँचा पाएँ, तो यही सूरत बढ़कर जो है वो पसीना बहुत ज़्यादा बहना शुरू हो जाता है। उसके अलावा हमारे नमकियात जो है हमारा जिस्म उनको बहुत जल्द खोना शुरू कर देता है, जिसके नतीजे में हमें जो है वो कमज़ोरी लाहक हो जाती है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हम ये कहते हैं कि ये जो हीट क्रैम्प जो है वो अब बढ़कर हीट एग्जॉस्शन की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं, जिसमें जो है वो आपने बहुत जल्द मरीज़ को जो है अपने मुतासरा शख्स को जो है वो केयर प्रोवाइड करनी होती है, वरना यही बीमारी जो है बढ़कर हीट स्ट्रोक तक जा सकती है, जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है। हीट एग्जॉस्शन तक जो है वो जिस्म इंतहाई अपनी कोशिश कर रहा होता है कि वो जिस्म को किसी तरह ठंडा कर दे, लेकिन इसके बाद इसका कूलिंग का निज़ाम फेल हो जाता है। तो अगला जो मरहला होता है वो हीट स्ट्रोक का होता है। हीट स्ट्रोक में हमारा जिस्म जो है उसका कूलिंग सिस्टम कम्प्लीटली शट ऑफ हो जाता है, पसीना बहना बंद हो जाता है
اور درجہ حرارت جو ہے وہ خطرناک حد تک جسم کا بڑھ سکتا ہے، جس کے نتیجے میں جو ہے وہ اندرونی اعضاء کو جو ہے اور خصوصاً دماغ کو جو ہے ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ہیٹ اسٹروک کی صورت میں جلد انتہائی خشک ہو جاتی ہے، درجہ حرارت بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اور آپ کے سر درد اور اس کے علاوہ جو ہے وہ بے ہوشی طاری ہو سکتی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ہم کس طرح سے اپنے متاثرہ شخص کو جو ہے وہ کسی بھی ممکنہ نقصان سے بچا سکتے ہیں، اس کو ہیٹ سٹریس ہونے کی صورت میں۔ چاہیے تو یہ کہ جیسے ہی ابتدائی علامات ظاہر ہوں، آپ اگر کسی بند انوائرمنٹ میں کام کر رہے ہیں، آپ کھلے میں سورج کی روشنی میں سورج کے نیچے کام کر رہے ہیں، یا آپ کسی ہلکی وینٹیلیٹڈ جگہ میں کام کر رہے ہیں، یا آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ ڈی ہائیڈریٹ ہو گئے ہیں، آپ کا پسینہ زیادہ جا رہا ہے اور آپ نے پانی کی انٹیک کم رکھی ہوئی ہے، اور آپ کو جیسے ہی ابتدائی علامات ظاہر ہونا شروع ہوں ہیٹ سٹریس کی، تو آپ کو چاہیے کہ آپ خود سے ہی یا آپ کا جو متاثرہ شخص ہے اس کو آپ نے اتنی ٹریننگ دی ہوئی ہو کہ وہ خود سے ہی اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنے گرم ماحول میں سے نکال لے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو شروع میں ہی جب آپ کو ہیٹ کریمپس پڑ رہے تھے یا متاثرہ شخص کو ہیٹ کریمپ پڑ رہے تھے، تو اس کو چاہیے تھا کہ وہ اپنا کام روک دیتا، ٹھنڈے ماحول کی طرف جو ہے وہ اپنے آپ کو پہنچاتا، کسی سایہ دار جگہ میں بیٹھ جائے، اگر ہو سکے تو اپنے اوپر والے جو لباس ہیں جن کی وجہ سے اس کو گرمی ہو رہی ہے وہ ان کو اتار دے، اپنے ماتھے اپنے بغلوں پر جو ہے وہ ٹھنڈے پانی سے جو ہے اس میں بھگو کر ایک تولیہ رکھے، اور اگر ممکن ہو تو ٹھنڈے پانی کا غسل بھی کیا جا سکتا ہے۔ ایئر کنڈیشنڈ اگر اویلیبل ہے تو کسی ایئر کنڈیشنڈ کمرے میں اپنے متاثرہ شخص کو بٹھایا جا سکتا ہے، تاکہ اس کا جسم جو ہے اس کا درجہ حرارت جو ہے وہ نارملائز ہو سکے اور ہم جو ہے وہ اس کو ہیٹ سٹریس کے اگلے لیول پر نہ جانے دے سکیں۔ اگر تو ہیٹ کریمپ کے بعد اگر اس بندے کو ہیٹ ایگزاسشن کا بھی آپ کو لگتا ہے شائبہ ہو گیا ہے، تو آپ بغیر کسی فردر ڈیلے کے آپ ایمرجنسی سروس کو بلا سکتے ہیں یا ان کو ایمرجنسی سروس تک ریفر کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہیٹ اسٹروک ہونے سے پہلے آپ نے جو ہے اگر ان کو ایمرجنسی طبی امداد باہم پہنچا دی ہے تو امید ہے کہ ان کا بہت سارا نقصان نہیں ہوگا۔ اور خدا نخواستہ جب آپ کا متاثرہ شخص اس لیول پر پہنچ گیا ہو کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اس کو ہیٹ اسٹروک ہو گیا ہے، ہیٹ اسٹروک کی ہم علامات ڈسکس کر چکے ہیں کہ جلد جو ہے وہ خشک ہو جاتی ہے، درجہ حرارت جسم کا بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، بندے کو جو ہے غنودگی اور اس کی کمزوری انتہا کو پہنچ جاتی ہے، تو ایسی صورت میں بغیر کوئی وقت ضائع کیے آپ ایمرجنسی سروس کو کال کریں اور ان کے جسم کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں۔ ٹھنڈا کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹھنڈے پانی سے ماتھے بغلوں اور جسم کے مختلف حصوں کو دھونا، آپ تولیہ جو ہے خشک تولیہ ٹھنڈے پانی میں بھگو کر ان کے گردن اور بغلوں اور سر پر جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے ان کو ٹھنڈے پانی سے غسل دے سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس ایئر کنڈیشنڈ کوئی جگہ ہے تو وہاں بٹھا سکتے ہیں، ورنہ کوئی عام سادہ سا پنکھا ان پر لگا دیں جہاں سے ان کو ٹھنڈی ہوا پہنچتی رہے جو ان کے جسم کو کول آف ہونے میں مدد دے۔ ہیٹ اسٹروک، ہیٹ سٹریس، ہیٹ کریمپ، یہ سارے وہ معاملات ہیں، یہ وہ الفاظ ہیں جو گرمی سے ریلیٹڈ ہیں۔ ہمیں چاہیے ہم اپنے آپ کو اور اپنے پیاروں کو، اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو اس پر ٹرین کریں اور ان کو بتائیں کہ کس طرح سے آپ نے اپنے آپ کو مانیٹر کرنا ہے اور خود کو ہیٹ سٹریس سے بچانا ہے۔ ہیٹ سٹریس سے بچنے کے لیے آپ اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھیں، پانی پئیں، اور ایک وقت میں بہت زیادہ پانی پینے سے گریز کریں۔ ہلکے رنگ کے کپڑے استعمال کریں، کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ براہ راست سورج کے نیچے کام مت کریں، دھوپ میں کام مت کریں، لیکن اگر دھوپ میں کام کرنا ناگزیر ہے تو خود کو وقفے دیں، آرام کے وقفے دیں، اور اس وقفے میں آپ جو ہے وہ پانی پئیں، سایہ دار جگہ پر بیٹھیں، خود کو ٹھنڈا رکھیں اور دوبارہ اپنے آپ کو کام کے لیے جو ہے وہ تازہ دم کر لیں۔ گہرے رنگ کے کپڑے آپ کی ہیٹ سٹریس پہ جو ہے وہ بہت زیادہ منفی اثر ڈالتے ہیں، اور آپ جو ہے وہ بہت جلد جو ہے آپ جو ہے وہ خود پر جو ہے وہ ہیٹ لا سکتے ہیں اور آپ کو ہیٹ سٹریس ہو سکتی ہے۔ گرم موسم برا نہیں ہے، گرم موسم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، لیکن اس میں اگر آپ احتیاط نہیں کریں گے تو یہ آپ کو بہت سخت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ احتیاط کریں، اپنے لوگوں میں آگاہی پھیلائیں اور خود کو آگاہ رکھیں، اپنے آپ کو مانیٹر رکھیں اور اپنے آپ کو ہیٹ سٹریس مت ہونے دیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔